अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। आज 26 मई है और दोस्तों आपको पता है कि 2 दिन के बाद 28 मई आ रही है और 28 मई पाकिस्तान में वो खूबसूरत दिन है जब पाकिस्तानियों ने, हर पाकिस्तानी ने फ़ख्र से, यकीन करो फ़ख्र से अपना सर बुलंद किया और इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया। तो सब में खुशी की लहर दौड़ी, चाहे उस वक़्त जो भी लोग थे, जो भी अपोजिशन वाले थे, हुकूमत वाले थे, जो भी थे। तो जब नवाज़ शरीफ साहब ने 5 धमाके किए तो पूरी दुनिया में हलचल मच गई और इंडिया को तो जैसे सांप सूंघ गया हो। इंडिया ने जब मई 1998 में धमाके किए तो धमाके करने के बाद उनका लबो लहजा उनका तब्दील होगा। इंडिया पे जनाब वो बड़े तराने शुरू हो गए कि अब पाकिस्तान को हम मज़ा चखाएंगे और पाकिस्तान को हम नेस्त व नबूद कर देंगे, बर्बाद कर देंगे। पाकिस्तान का नाम ले लेकर उन्होंने ये बातें की। तो जब हमारी हुकूमत को ये पता लगा कि इस तरह के हालात हैं और एटम बम के धमाके हो गए, तो उस वक़्त के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ, जिनको आज हम सलूट करते हैं, दोनों हाथों से सलूट करते हैं, उन्होंने जुर्रत का मुजाहरा किया। आप सोच नहीं सकते थे कि उस वक़्त आलमी दबाव कितना ज़्यादा नवाज़ शरीफ पे था। 6 टेलीफोन किए बिल क्लिंटन ने और अरबों रुपए डॉलर की पेशकश की कि आप धमाका ना करो, हम आपको अरबों रुपए डॉलर देते हैं, अरबों खरबों रुपया। तो नवाज शरीफ ने कहा नहीं, नो। उन्होंने बिग नो की और फिर 28 मई 1998 को वो काम हो गया कि जिसमें पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का पहला मुल्क बन गया और इस्लामी दुनिया का पहला एटमी मुल्क और दुनिया का 7वां मुल्क जो है पाकिस्तान डिक्लेयर हो गया। और उसके बाद इंडिया को सांप सूंघ गए, जो आज तक इंडिया जो है वो उसके ऊपर खामोश है और वो उसको जो है आज तक आंखें दिखा के, आंखें मिला के हमारे साथ बात नहीं कर सकता। दोस्तों ज़रा सोचो कि अगर आज की ये हुकूमत होती, आज की ये भिखारी हुकूमत होती, तो उनको ऐसे डॉलर दिखाए जाते तो उन्होंने दौड़ की तरफ उधर जाना था और उन्होंने बल्कि ख़ुद कहना था कि नोट विखा मेरा मूड बने। ये इस तरह के लोग हैं ये आज की हुकूमत, बुज़दिल हुकूमत, भिखारी हुकूमत। और ये जनाब इतना बड़ा क्रेडिट है नवाज़ शरीफ को इस्लामी दुनिया का और मुसलमानों का। वो पूरी मुस्लिम उम्मा के लीडर बन के उभरे। पूरी मुस्लिम दुनिया में एक ताकत और एक कुव्वत का एहसास हुआ कि अब हम अकेले नहीं हैं। पूरी इस्लामी दुनिया, सऊदी अरब, मलेशिया, तुर्की, सब दुनिया में ये एक पैगाम गया कि अब मुसलमान जो हैं वो बेयारो मददगार और लावारिस नहीं है। दोस्तों आज ये वीडियो बनाने का मकसद क्या है? 2 दिन कि क्योंकि ये आपको पता है कि ये मौजूदा हुकूमत है, इसने कोई इस तरह की सेलिब्रेशन नहीं करनी। ये हालांकि कौमी दिन है, योम तकबीर, डे ऑफ ग्रेटनेस। कौमी योम तकबीर जो है, डे ऑफ ग्रेटनेस, ये कौमी दिन है, लेकिन इस हुकूमत ने नहीं मनाना। आपको ये पता है ना कि इस इमरान खान की हुकूमत ने ये दिन नहीं मनाना। इसलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ, आपको 2 दिन पहले बता रहा हूँ कि आप सोशल मीडिया पे इसको इतना ज़्यादा मनाएं, इतना ज़्यादा मनाएं कि ये इमरानी हुकूमत जो है ना दुम दबा के भाग जाए, दुम दबा के भाग जाए इमरानी हुकूमत। आज हम उस नवाज़ शरीफ को सलाम करते हैं, खुदा की कसम, जिसने पाकिस्तान को तरक्की दिलाई, पाकिस्तान को ताकत दिलाई, पाकिस्तान का दुनिया में नाम पैदा किया। और लेकिन आज वो कंटेनर पे खड़े हुए साजिशी लोगों ने उसको चोर और डाकू साबित करके
اس کو بیماری میں مبتلا کر دیا ہے۔ آج میں آپ کو یہ پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ یوم تکبیر والا جو دن ہے یہ اتنے بھرپور طریقے سے آپ انڈیویجول منائیں، کیونکہ ایک تو کرونا ہے اور دوسرا رونا ہے، اس حکومت کا، عمران خان کا رونا ہے، تو انہوں نے یہ دن نہیں منانا، ٹھیک ہے۔ یہ تو چلی ہوئی جو اورنج ٹرین ہے، آج تک نہیں عثمان بزدار اور عمران خان چلا سکے کہ یہ کریڈٹ نواز شریف کو جاتا ہے اور کروڑوں اربوں روپے ضائع ہو رہے ہیں وہاں پہ، نہیں چلا سکے۔ 2 سال ہو گئے چلی ہوئی ٹرین نہیں چلا سکے۔ شہباز شریف صاحب اس کا افتتاح کر کے گئے تھے، تو انہوں نے یوم تکبیر کہاں منانا ہے؟ اس لیے میں نے یہ 2 دن پہلے آپ کے سامنے یہ کیا ہے کہ نہ صرف اس ویڈیو کو آپ وائرل کریں اور بتائیں لوگوں کو کہ پاکستان کا اصلی ہیرو کون ہے۔ دوستو آپ کو میں بتاؤں کہ ہم محسن پاکستان ڈاکٹر قدیر خان صاحب کو بھی 2 ہاتھوں سے سلام کرتے ہیں، ڈاکٹر سمر مند مبارک کو بھی 2 ہاتھوں سے سلام کرتے ہیں۔ جو لوگ بھی اس میں، جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا، جو لوگوں نے اس میں انکریجمنٹ پیدا کی ایٹمی دھماکے کے حوالے سے، ہم ان سب کو سلام کرتے ہیں۔ اور نواز شریف صاحب کو تو ہم اگر 2 ہاتھوں سے، اگر 4 ہاتھ ہوتے تو 4 ہاتھوں سے سلام کرتے۔ تو یہ ویڈیو وائرل کرو اور سب کو بتاؤ کہ 28 مئی کو وہ سوشل میڈیا پہ یہ دن منائیں۔ کوئی بندہ ایسا نہ ہو جو اپنی ویڈیو بناؤ، میری اس ویڈیو کو شیئر کرو، اور کوئی بندہ ایسا نہ ہو کہ جو 28 مئی کو بغیر پوسٹ لگائے، ویڈیو لگائے، اپلوڈ کرے، جو سو جائے نا، وہ اس کو نہیں سونا چاہیے۔ وہ اس کی آ کے کرے، اس کے منائے، سیلیبریٹ کرے۔ اس حکومت نے سیلیبریٹ نہیں کیا۔ آپ بتائیں اگر یہ موجودہ حکومت ہوتی، عمران خان کی حکومت ہوتی اور ان کو نوٹ دکھائے جاتے تو وہ کیا کرتے؟ وہ فوراً ڈھیر ہو جاتے۔ تو جناب ہم پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے والے نواز شریف صاحب کو سلام کرتے ہیں، اور تمام دوستوں سے دوبارہ میں کہتا ہوں کہ وہ اس ویڈیو کو بھی وائرل کریں اور سبسکرائب کریں۔ جتنا زیادہ اس کو سبسکرائب کریں گے، جتنا زیادہ اس کو شیئر کریں گے، لائک کریں گے، میں سمجھوں گا کہ آپ بھی اس میں یوم تکبیر میں آپ بھی اس میں شامل ہوں گے۔ بڑا پیارا نام ہے یوم تکبیر۔ اللہ تعالیٰ کی جو کبریائی ہے اس میں یہ بیان آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ طاقت دی کہ ہم نے انڈیا کے دھماکوں کے جواب میں 17 دن کے بعد ایسے دھماکے کیے کہ انڈیا بھی بھاگ گیا اور انڈیا کے چاہنے والے بھی بھاگ گئے، اور ہم نے کوئی دباؤ قبول نہیں کیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے دوستو، بہت بڑی بات ہے کہ ہمیں نواز شریف کو سونے میں تولا جانا تھا، ڈالروں میں تولا جانا تھا۔ اس نے کہا نہیں، میں نے پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے میں نے اس کام سے پیچھے نہیں ہٹنا، اور اس نے 5 دھماکے کر دیے۔ دوستو آپ کو مبارک ہو۔ اس ویڈیو کو شیئر کرو اور سبسکرائب کرو، اور یوم تکبیر، ڈے آف گریٹنس سیلیبریٹ کرنا ہے۔ آپ نے سوشل میڈیا پہ سیلیبریٹ کرنا ہے، یہ میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ خدا حافظ۔